खुदावंद के जिंदा और जिंदगी बख्श पाक कलाम को अपने हाथों में लें, जिनके पास है वो उसे खोलें। पैदाइश की किताब उसका 9वां बाब और उसकी 8वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक मेरी सिस्टर गुलनाज साहबा से दरख्वास्त है कि वो इसकी तिलावत करें। खुदावन के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, और नूह और उसके बेटों से कहा, देखो मैं खुद तुमसे और तुम्हारे बाद तुम्हारी नस्ल से और सब जानदारों से जो तुम्हारे साथ हैं, क्या परिंदे, क्या चौपाए, क्या जमीन के जानवर, यानी जमीन के उन सब जानवरों के बारे में जो कश्ती से उतरे अहद करता हूँ। और मैं उस अहद को तुम्हारे साथ कायम रखूंगा कि सब जानदार और तूफान के पानी से फिर हलाक ना होंगे, और ना कभी जमीन को तबाह करने के लिए फिर तूफान आएगा। और खुदा ने कहा, जो अहद में अपने और तुम्हारे दरमियान और सब जानदारों के दरमियान जो तुम्हारे साथ हैं पुश्त दर पुश्त हमेशा के लिए करता हूँ, उसका निशान ये है कि मैं अपनी कमान को बादल में रखता हूँ, और वो मेरे और जमीन के दरमियान अहद का निशान होगी। और ऐसा होगा, जब मैं जमीन पर बादल लाऊंगा तो मेरी कमान बादल में दिखाई देगी, और मैं अपने अहद को जो मेरे और तुम्हारे और हर तरह के जानदार के दरमियान है याद रखूंगा। और तमाम जानदारों की हलाकत के लिए पानी का तूफान फिर ना हो, और कमान बादल में होगी, और मैं उस पर निगाह करूंगा ताकि उस अब्दी अहद को याद करूं जो खुदा के और जमीन के सब तरह के जानदार के दरमियान है। बस खुदा ने नूह से कहा कि ये उस अहद का निशान है जो मैं अपने और जमीन के कुल जानदारों के दरमियान कायम करता हूँ। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन आमीन। खुदावंद का जिंदा और जिंदगी बख्श पाक कलाम। इस हवाले के साथ जब मैं गवाहियां सुन रही थी तो मैं इस बात पर गौर कर रही थी कि ये गवाहियां ऐसी ही हैं कि हम तूफानों में से गुजरे और हमें वो कमान दिखाई दी जो खुदावंद बादल में रखता है। आज इस पैगाम का जो मौजू है, जो मेरे नज़र में है, जो मैंने इसे दिया, वो यही है कि खुदावंद फरमाता है कि तू मेरी कमान बादल में जो दिखाई देती है, जब हम उस पर नजर करते हैं तो खुदावंद अपनी कमान जो बादल में रखता है उस अहद को याद करते हैं जो खुदावंद ने मेरे आपके लिए, और वो अहद जो उसने नूह के साथ किया वो सदा के लिए है। कलाम कहता है कि वो हमेशा कायम है। मैंने कितनी बार बाइबल पढ़ी, लेकिन मैंने आज जब दोबारा इस हवाले को पढ़ा तो मैंने देखा कि ये वादा सिर्फ और सिर्फ नूह और उसके खानदान के साथ नहीं था, बल्कि जमीन के हर जानदार के साथ है। लफ्ज़ अहद का मतलब है खुदा और उसके लोगों के दरमियान एक खास वादा। अक्सर जब अहद किया जाता था तो अहद की याद रखने के लिए निशानी के तौर पर कुछ दिया जाता था। यहाँ एक खास निशान दिया गया जो हम आज भी देखते हैं। खुदा ने नूह और उसके बेटों से कहा, मैं अब तेरे और तेरे बेटों के साथ अहद बांध रहा हूँ। यह अहद उनके लिए भी होगा जो तेरे बाद होंगे। यह अहद उन सब जानवरों और परिंदों के लिए भी होगा जो कश्ती से तेरे साथ बाहर आए। मैं वादा करता हूँ कि अब जमीन कभी सैलाब से बर्बाद नहीं होगी। मैं अपनी कमान धनक, कोसे कज़ा, रेनबो, बादलों में रखता हूँ। वो मेरे अहद का निशान होगी, तेरे और सब जानदारों के लिए होगा। जब कभी ये कमान आसमान में दिखाई देगी, मैं अपना अहद याद करूंगा। आइंदा मैं कभी जमीन पर से सारे जानदारों को हलाक नहीं करूंगा। हम खुदावंद का बेहद शुक्र करते हैं कि कलाम में लिखा है कि हम ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहें, क्योंकि मेरा और आपका सरदार कहीं ऐसा नहीं है जो हमारी कमजोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके। आजकल घटाएं गिर गिर कर आती हैं। ये घटाएं क्या हैं? मुसीबतें, दुख, बीमारियां, परेशानियां, आजमाइशें, बहुत कुछ है। लेकिन हमें कुछ खौफ नहीं, क्योंकि हमें एक बेटा बख्शा गया और हमारा खुदा जो है उसने अपना रूप बदला और वो इंसान बनकर इस दुनिया में आ गया, और उसने वो सारी चीज़ें हमारी अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़ गया और हमें उसने उम्मीद दिलाई। जब हम यीशु पर निगाह करते हैं तो हम तसल्ली पाते हैं।
ہمیں کوئی خوف نہیں، کوئی خوف بھی ہمارے پاس پھٹک نہیں سکتا۔ خداوند نے جو نوح کے ساتھ عہد کیا وہ ہمیشہ کے لیے ہے، وہ میرے اور آپ کے لیے ہے، ہماری آنے والی پشتوں کے لیے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے اور سب جانداروں کے لیے ہے، جب تک یہ زمین قائم ہے، جب تک مسیح دوبارہ واپس نہیں آ جاتا۔ ہمیں اس پر کوئی شک نہیں۔ تو پھر ہم کیوں سوچتے ہیں کہ مشکلات اور مصائب کے جن بادلوں نے آسمان کو تاریک کر رکھا ہے ان کا نتیجہ ہماری تباہی و بربادی ہوگا؟ ہم ان باتوں کو ہرگز نہ سوچیں۔ آئیے ایسے بے بنیاد اور بے عزت کرنے والے خوف کو دھتکار دیں، کیونکہ مسیح نے ہمیں سانپ اور بچھوؤں کو لتاڑنے کا اختیار بخشا ہے۔ مسیح یسوع نے ہمیں ان ساری ایسی باتوں کو جو تباہی و بربادی کی، جو تاریک بادل جو آسمانوں پر، جو میرے اور آپ کی زندگی میں، جو ہمارے بچوں، ہمارے گھرانوں اور ایماندار کی زندگیوں پر امنڈ آتے ہیں، ہمیں ان سے کوئی خوف نہیں۔ ہم ان بے بنیاد اور وہ جو شرمندہ کرنے والی چیزیں ہیں، وہ جو خوف ہیں، انہیں خداوند نے ہمیں لتاڑ دینے کا اختیار بخشا ہے۔ ہمیں انہیں لتاڑنا ہے خداوند کے ان وعدوں کے لیے۔ جب ہم صرف ایماندار، ہم بچے ہی تھے تو ہم نے یہ سیکھا کہ یسوع مسیح کے نام سے سب کچھ ہو سکتا ہے، یسوع مسیح کے نام میں قدرت ہے، یسوع مسیح کے نام میں ہی سب کچھ ہے۔ لیکن جو ہم تھوڑے اور آگے بڑھتے گئے، خداوند ہمیں اپنے پاک کلام میں بڑھاتا گیا، اور پھر اس نے ہم پر ایک وقت آیا کہ اس نے ہم پر یہ ظاہر کر دیا کہ ہمیں اس نے خود ہی اختیار بخش دیا ہے کہ ہم ان چیزوں کو ڈانٹیں، ہم بیماروں پر ہاتھ رکھیں تو بیمار چنگے ہو جائیں گے، ہم ایسے خوف کو، ایسی چیزوں کو ڈانٹیں یسوع کے نام میں، کیونکہ اس نے ہمیں اختیار بخش دیا ہے۔ تو یہ سب کیسے ہوا؟ یہ سب اس طرح ہوا کہ خداوند کے پاک کلام کو جب ہم پڑھتے رہے، اس کے ساتھ جڑے رہے، اور خداوند ہمیں بڑھا رہا ہے روز بروز۔ ایمان ہمیشہ عہد اور وعدے کی کمان کو دیکھتا ہے، لیکن جو عقل ہے نا، وہ مصیبت کے بادلوں کو دیکھتی ہے۔ ہم ایمان کے ساتھ جس طرح کے مرضی طوفان آتے ہیں، جیسے بھی حالات ہوتے ہیں، کچھ بھی ہوتا ہے، اور خداوند کے وعدوں کو جب دیکھتے ہیں تو ہم اس میں کھڑے رہتے ہیں، ہم مٹتے نہیں۔ میں نے سوچا کہ نوح جب کشتی بنائی اور جب اس کے اندر داخل ہو گیا، جب خدا نے اس کشتی کے دروازے کو باہر سے بند کر دیا، شاید اس کو نہیں پتا ہوگا کہ کب تک یہ سب کچھ چلے گا، کب تک یہ سب کچھ ہوگا۔ لیکن ہماری زندگیوں میں جو کچھ بھی چل رہا ہوتا ہے، ہم نہیں جانتے کہ اس کے بعد کتنا کچھ اور ہوگا، کیا ہوگا، کب یہ ہوں گی۔ لیکن ہمارا جو ایمان ہے اور خداوند کا وہ عہد اور وہ وعدے جس نے میرے اور آپ کے ساتھ کیے ہیں، جس نے اپنے کلام میں لکھے ہیں، جب ہم ان کو یاد کرتے ہیں، جب ہم ان کو بولتے ہیں اپنے منہ سے، تو ہم چھوٹتے ہیں، ہم نکلتے ہیں ان سے۔ خداوند پھر ایک بار اس کشتی کے دروازے کو کھول دیتا ہے، اور پھر وہ جتنے بھی باہر آتے ہیں اس میں سے ان کو کہتا ہے کہ میں پھر تمہیں کبھی بھی ہلاک نہیں کروں گا۔ پھر وہ کہتا ہے کہ میں اپنی کمان بادل میں رکھتا ہوں۔ وہ جو کمان ہے نا، وہ تیر والی نہیں ہے، نہ اس پر کوئی تیر ہے، نہ اس میں کوئی چلا چڑھا ہوا ہے، اور نہ ہی کوئی اس کے اندر تیر ہے۔ وہ جو خداوند کمان بادلوں میں رکھتا ہے، وہ خداوند کے جو وعدے ہیں، وہ جو اس کے عہد ہیں، جو میرے اور آپ کے لیے ہیں، اس میں اتنے خوبصورت رنگ ہیں، اور وہ رنگ جو ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ خوشیوں کے، شادمانی کے، تسلی کے، اطمینان کے، شفا کے، اور جو ایسی آزمائش ہیں جن شاید کبھی ہمیں ایسا بھی لگتا ہے کہ ہم انہیں برداشت نہیں کر سکتے، ہماری برداشت سے باہر ہیں، ایسے رنگ ہیں۔ جب ہم اس کی طرف نگاہ کرتے ہیں تو جو ہمیں چاہیے ان میں سے ہم رنگ لے لیتے ہیں، اپنے اپنے ضرورت کے مطابق، کہ ہمیں کون سا رنگ چاہیے اس میں سے، تاکہ ہم اپنی زندگی میں، اپنے بچوں کی، اپنے گھرانوں کی زندگی میں لگا لیں۔ ایماندار اس کمان میں سے رنگ لیتے ہیں، اس میں کوئی تیر نہیں، کوئی چلا نہیں ہے۔ وہ کمان جو ہے وہ نہ جنگ کے لیے استعمال ہونے کے لیے ہے، وہ جو کمان ہے اس میں خوشی اور شادمانی ظاہر ہوتی ہے، اس میں امید ہے۔ یہ کمان خداوند جو بادلوں میں رکھتا ہے، قتل و غارت، خون سے سرخ یا غیظ و غضب کے سیاہ رنگ کے بادلوں کے نہیں ہے۔ اس کمان کے اندر خداوند قادر مطلق پرحشمت، جس سے سب کچھ ہو سکتا ہے، اور وہ یاد کرتا ہے
हम सिर्फ उसको देखते हैं। आज हम जितने भी इस ग्रुप के अंदर हैं, मैं बहुत सारे पैगाम सुनती हूँ और फिर मैं देखती हूँ कि कुछ हम अपनी पर्सनल गवाहियाँ साथ साथ उसके शेयर करते हैं। लेकिन आज जब मैंने इसको देखा, इस पैगाम को, इस आयत को पढ़ा और इस हवाले को, और मैंने इस पर गौर की, तो मैं खुदावंद के रूह ने मुझे सिखाया कि आज हम जितने भी हैं, हम में से कोई भी ऐसा नहीं है कि जितना वक्त गुजरा, बेशक कोई कितना अमीर है, बेशक कोई कितना कुछ भी है, बाइबल हमें सिखाती है कि ना सिर्फ गरीबी खुदावंद के पास आते हैं, बल्कि 3 बादशाह भी, यहोशूफ भी उनके साथ था और वो तीनों बादशाह भी अलीशा के पास गए। बादशाहों को भी जरूरत पड़ती है, अमीरों को भी, जिनके पास दुनिया की सारी आसाइशें हैं, उन्हें भी जरूरत है खुदावंद के पास आने की। तो मैं ये समझती हूँ, मैंने देखा कि आज कोई भी ऐसी बहन, ऐसे हम खाली नहीं हैं जो कोई तूफान में से ना गुजरा हो और खुदावंद की कमान को ना देखा हो जो वो बादल में रखता है। मैंने जब अपनी जिंदगी पर गौर किया तो मैंने बेशुमार ऐसी अपनी गवाहियां पर नजर की मैंने कि वो अनगिनत हैं, और बारहा मैं खुद भी और मेरे बच्चे भी, और हम ऐसे हालात में इसके हमने मौत को इस कदर करीब से देखा, लेकिन खुदावंद ने अपना वो वादा, वो कमान दिखाई हमें जो बादल में रखता है, और यीशु को देखा जो ईमान का बानी और कामिल करने वाला है। तो उसने हमें फिर जिंदगी दी, उसने हमें फिर छुड़ाया, उसने हमें फिर बचाया, और उसने हमें फिर बहाल किया। और जब उसमें से हमें बाहर किया तो कहा कि मैं फिर नहीं करूंगा ऐसा, कहता मैं याद रखूंगा। ऐसे ही हम सब हैं, आप भी सब अपनी जिंदगियों पर गौर कर सकते हैं और करते भी हैं। मेरा ईमान हम रोज करते हैं, हम रोज गवाहियां देखते हैं। बाज़ औक़ात इतनी गवाहियां भी होती हैं कि हमें वक्त भी नहीं मिलता, उसको टाइम को मद्देनजर रखते हुए हम सारे लोग नहीं दे सकते। हमारा खुदा आसमान को कभी इतना स्याह नहीं करता कि उसके वादे का एक भी गवाह न रहो। खुदावंद इतना मुबारक और भला है कि उसकी इतने गवाहियां हैं, इतने गवाह हैं कि उसने अपने लोगों को, उसने कहा तुम जमीन की हदों तक मेरे गवाह। उसने शुरू किया। आज अब सिस्टर किरण और बहुत सारी बहनें हैं और पास्टर साहब, खुदावंद के खादम, और जब ये सब कुछ देखा तो मैं अक्सर दुआ करती हूँ कि खुदावंद जब हम यहाँ पर आमीन कहें तो ये सारी चीजें यही नहीं, बल्कि खुदावंद हमें, हमारे कदम अलग अलग, वो जो वक्त हम एक दूसरे से जुदा होते हैं, ये खुदावंद ने एक जगह मुकर्रर की है कि हम इसमें खुदावंद बहुत ताकत पाते हैं। हम मिलकर जब दुआ करते हैं, हम रफाकत रखते हैं, हम दुआ में मशगूल रहते हैं, तो इतनी ताकत मिलती है। तो जब आज ये सारी बातें हो रही थी तो मैं इस पर गौर करती, खुदावंद तू कितना भला और मुबारक है कि तू अपनी बेटियों को इस्तेमाल कर रहा है। और मैंने गौर की कि वो इतने रंग हैं, वो कौसे कजाज भी जब बादल काफी दिन बरसते रहे और हम आसमान पर देखें तो वो आज भी कौसे कजा नजर आती है, और जब हम उस पर देखते हैं तो उसमें इतने रंग हैं। और आज मसीह ने हमें वो अपनी जान देकर वो सारे रंग यीशु के अंदर आ गए हुए हैं। और वो जब यीशु को देखते हैं तो जिस की मुझे जरूरत है, आपको जरूरत है, और मुझसे ले लेते हैं, उन रंगों को लेते हैं और हम अपनी जिंदगी में भरते हैं। और फिर वही रंग लेकर उसी जहां से हम ले रहे हैं, हम चाहते हैं कि वो और लोग भी लें उसमें से, हम दूसरों के साथ जाकर शेयर करते हैं। आज खुदावंद ने हमें इतनी सारी चीजें दी हैं जिनके वसीले से हम दूसरों के साथ बात कर सकते हैं, हम दूसरों को भी बता सकते हैं, हम दूसरों के ईमान को बढ़ाने में भी मददगार साबित हो सकते हैं। कि आखिरी सांसें भी हैं तो खुदावंद अपने वादे के मुताबिक वो हमारी जान को हलाकत से बचाता है, वो हमें मौत के मुंह से बचाने की कुदरत रखता है। सिर्फ उस पर निगाह करने की जरूरत है, सिर्फ उसके रंगों में से रंग लेने की जरूरत है। जो भी रंग चाहिए, जैसा भी रंग चाहिए, उसमें से ले लें। आए हम खातर जमा रखें, हम अपने खुदावंद पर भरोसा रखें, हम अपने खुदावंद को पुकारें। वो जो हमारी अक्ल मुसीबत के बादलों को देखती है उसकी तरफ निगाह ना करें, उसको ना देखें, बल्कि हम ईमान, अहद और वादे की कमान को देखें और अपनी जरूरत के मुताबिक उसको, वो जो रंगों से भरी है उसे लें। हमारी आस, उम्मीद, मोहब्बत, शादमानी, खुशी आज इस बेदीनी के दौर में इस कदर अफरा तफरी, इतना सब कुछ है,
کہ لوگ چین کی طرح اتنا پیسہ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی سکون نہیں ہے۔ دنیا کا سب سے امیر ترین شخص نے بھی کہا کہ دولت جو ہے وہ چین نہیں دے سکتی۔ ایلون ماسک نے کہا، اور اس کی یہ بیان جو ہے اس کا اس قدر وائرل ہوا کہ یہ ایک حقیقت ہے، کسی چیز سے بھی چین نہیں مل سکتا۔ خداوند مبارک ہے، وہ کہتا ہے کہ ہم خاطر جمع رکھیں۔ یسوع کہتا ہے خاطر جمع رکھو، میں دنیا پر غالب آیا۔ ہمارا خدا آسمان کو کبھی اتنا سیاہ نہیں کرتا، اس کے وعدے کا ایک بھی گواہ نہ ہو۔ ہم اس کے وعدوں کو اپنی زندگی میں لے لیں، لیکن اگر وہ ایسا کرے بھی، عزرائیل، میسائیل اور حنانیہ کے ساتھ مل کر کہتے ہیں کہ بادشاہ اگر ہمارا خداوند تو بچانے کی قدرت رکھتا ہے، لیکن اگر نہ وہ بچائے تو ہم پھر بھی تیری مورت کو سجدہ نہیں کریں گے۔ کوئی بھی سیاہ بادل، کوئی بھی ایسی چیز، کوئی بیماری، کوئی دکھ، کوئی آزمائش، کچھ بھی ہمیں خداوند سے جدا نہیں کر سکتی۔ ہم خداوند سے ایسا بڑا ایمان مانگتے ہیں، جب اس کمان کو جو خداوند کی بادل میں دکھائی دیتی ہے، ان ساری چیزوں میں سے، تو تبھی ہم کہتے ہیں کہ خداوند چنگا کرے یا نہ کرے، وہ میرا خدا ہے، وہ ہمیں بچائے یا نہ بچائے، ہم پھر بھی تیری مورت کو سجدہ نہیں کریں گے، کیونکہ ہمارا خداوند اس لائق ہے کہ ہم ایسا بولیں، ہم ایسا کریں، کیونکہ ہم اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، ہم اس پر اعتبار کرتے ہیں، وہ ہمیں یقین دلاتا ہے، وہ ہمارے ساتھ عہد کرتا ہے۔ نہ صرف وہ عہد ہمارے تک ہی رہتا ہے بلکہ ہماری آنے والی نسلوں تک وہ عہد جاتا ہے۔ نوح کے ساتھ جو عہد باندھا گیا، وہ آج بھی زمین کے سب جانداروں، کیا انسان، کیا چرند پرند، جتنے بھی اس کشتی کے اندر تھے، ان سب کے ساتھ آج بھی قائم ہے۔ آج بھی خداوند وہی خدا ہے، وہ کبھی بدلتا نہیں، وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا، اور نہ کسی اور طرح اپنی صلح اور سلامتی کے وعدے کو پورا کرنے میں ناکام ہو سکتا ہے۔ خداوند ایسا کبھی نہیں کرتا، کہ ہمارا خداوند ہے ہی قدرت والا خدا۔ میں اور آپ جب تک زمین پر پانی دوبارہ نہ چڑھائے، کوئی وجہ نہیں اور ایسی کہ ہم اپنے خدا پر شک کریں۔ ہم ایسا کبھی نہیں کر سکتے، کیونکہ خداوند اپنے وعدوں میں سچا ہے۔ اور میں یہ سوچتی آج بھی کہ خداوند، میں مٹھی بھر خاک، اگر تو ساتھ نہ ہوتا تو ہم کب کے مٹ چکے ہوتے، ہم کب کے ختم ہو چکے ہوتے، ہم اس زمین پر زندہ نہ رہتے۔ آج صرف میں نہیں بلکہ آپ سب بھی، اگر میں یہ سب بولوں، میں ایمان رکھتی ہوں کہ آپ سب بھی اپنی زندگی میں گزرے ہوئے ان ساری باتوں کو یاد کر رہے ہیں کہ جب آپ نے اس کمان کو جو بادل میں نظر آئی، ان طوفانوں، اس طوفان کے تھمنے کے بعد خداوند نے آپ کو بحال کیا، آپ کو اتنے رنگوں سے بھر دیا، خداوند نے اتنے رنگ دیے ہماری زندگی میں، اس دھنک سے، اس رینبو سے ہم نے رنگ لیے خداوند کے۔ یسوع نے ہمیں زندگی دی، اور نہ صرف اس نے ہمیں بحال کیا بلکہ وہ روز بروز ہمیں دوسروں کی زندگیوں میں رنگ بھرنے کے لیے بھی استعمال کر رہا ہے۔ میری دعا ہے کہ خداوند ہم سب کو، ہم ہمیشہ ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں۔ ہم اس کمان کو جو خداوند بادل میں رکھتا ہے، ان طوفانوں میں رکھتا ہے، ان کالی گھٹاؤں کے اندر جب وہ برستی ہیں، جب اس قدر چاروں طرف سے طوفانوں میں ہم گر جاتے ہیں، ہم ہمیشہ اپنی نظر اسی پر دوڑائے رکھیں، اور ہم ان بہت سارے لوگوں کو بھی جن کو ہم سنیں، جن کی درخواستیں آئیں، جن کی امید خداوند سے ہے، ہم ان کے لیے بھی سدا دعا کرتے رہیں، اور جہاں تک ہو سکے ہم ضرور آگے بڑھیں، اپنے قدموں کو، اپنے ہاتھوں کو، اپنے لفظوں کے ذریعے، کیونکہ لفظوں میں بہت طاقت ہے۔ ہم خداوند کے پاک کلام میں دیکھتے ہیں، جب جس جگہ پر بھی خداوند کو دیکھا، موسیٰ نے جھاڑی میں دیکھا تو اس کو کہتا جوتی اپنی اتار کے آتے۔ یعقوب جہاں جب اپنی ماں، اس کی ماں نے بھیجا اپنے اس کے مامے کے پاس، تو رستے میں اس نے کہا کہ وہاں اس جگہ کو مقدس کر جانا۔ میں اور آپ اس جگہ کو، ہمارا بل بیٹھنا، ہمارا یہ ساری رفاقت ہے، یہ خداوند کی حضوری، ہم جو کچھ بھی یہاں لاتے ہیں، خداوند اسے قبول کرتا اور ہماری منتوں کو، ہماری ساری التجاؤں کا جواب دیتا ہے سلامتی میں۔ ہم اس کے نام کو مبارک کہیں۔ خداوند ہم سب کو اس پاک کلام کے وسیلے سے برکت دے، آمین۔